बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दुआ हज़रत इमाम महदी अलैहिस्सलातु वस्सलाम। इसको दुआए अहद भी कहते हैं और दुआए इमाम ज़माना भी कहते हैं। जो शख्स भी इस दुआ को रोज़ाना सुबह शाम सिर्फ 3 मरतबा पढ़ लेता है, अल्लाह ताला उसकी तमाम हाजात को पूरा फरमाता है, तमाम आरज़ू मुरादों को पूरा फरमाता है। अगर कोई शख्स गरीब हो या उसका कारोबार ना चलता हो तो इस दुआ को रोज़ाना सिर्फ 3 मरतबा अव्वल व आखिर दुरूद पाक पढ़ के ये दुआ पढ़े या सुन ले, इंशाअल्लाह अल्लाह ताला उसको इतना ज़्यादा रिज़्क़ अता फरमाएगा कि उसकी आने वाली 7 नस्लों तक भी रिज़्क़ की तंगी नहीं आएगी। हर किस्म की मुश्किलात से निजात के लिए, परेशानियों और मुसीबतों से छुटकारा हासिल करने के लिए ये दुआ बहुत ही ज़्यादा मुफीद और अक्सीर आज़म है। जिस घर में ये दुआ पढ़ी जाती है वहाँ कभी भी दुश्मन का वार नहीं चलता। अल्लाह ताला हर किस्म के शर से, नज़र बद से, हासदीन के हसद से, ज़ालिमीन के जुल्म से अपनी हिफाजत में रखता है। हमेशा ये दुआ पढ़ते रहें, इंशाअल्लाह गुर्बत, मुहताजी और रिज़्क़ की तंगी हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगी और अल्लाह ताला तमाम दुआओं को भी अपनी बारगाह में इसकी बरकत से शर्फ़ कबूलियत फरमाएगा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा रब्बन नूरिल अज़ीम व रब्बल कुर्सिय्यिर रफ़ीअ व रब्बल बहरिल मस्जूर व मुनज़िलत तौरात वल इंजील वज़्ज़बूर व रब्बज़ ज़िल्लि वल हरूर व मुनज़िलल क़ुरआनिल अज़ीम व रब्बल मलाइकतिल मुक़र्रबीन वल अंबियाइ वल मुरसलीन। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका बिवजहिकल करीम व बिनूरि वजहिकल मुनीर व मुल्किकल क़दीम या हय्यु या क़य्यूम। अस्अलुका बिस्मिकल्लज़ी अशरक़त बिहिस समावातु वल अर्दून व बिस्मिकल्लज़ी यस्लहु बिहिल अव्वलून वल आखिरून या हय्यन क़ब्ल कुल्लि हय्य व या हय्यन बअद कुल्लि हय्य व या हय्यन हीन ला हय्य या मुहय्यिल मौता व मुमीतल अहया या हय्यु ला इलाहा इल्ला अंत। अल्लाहुम्मा बल्लिग़ मौलाना अल इमाम अल हादी अल महदी इमाम अल हादी अल महदी अल क़ाइम बि अम्रिक सलवातुल्लाहि अलैहि व अला
في مشارق الأرض ومغاربها، سهلها وجبلها وبرها وبحرها، وعني وعن والدي من الصلوات زنة عرش الله، من الصلوات زنة عرش الله ومداد كلماته، وما أحصاه علمه وأحاط به كتابه. اللهم إني أجدد له في صبيحة يومي هذا، وما عشت من أيامي عهدا وعقدا وبيعة له في عنقي، لا أحول عنها ولا أزول أبدا. اللهم اجعلني من أنصاره وأعوانه والذابين عنه والمسارعين إليه في قضاء حوائجه، والممتثلين لأوامره والمحامين عنه والسابقين إلى إرادته والمستشهدين بين يديه. اللهم إن حال بيني وبينه الموت الذي جعلته على عبادك حتما مقضيا، فأخرجني من قبري مؤتزرا كفني، شاهرا سيفي مجردا قناتي، ملبيا دعوة الداعي في الحاضر والبادي. اللهم أرني الطلعة الرشيدة والغرة الحميدة واكحل ناظري بنظرة مني إليه، وعجل فرجه وسهل مخرجه، وأوسع منهجه واسلك بي محجته، وأنفذ أمره واشدد أزره واعمر. اللهم به بلادك وأحيي به عبادك، فإنك قلت وقولك الحق، ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس فأظهر. اللهم
لنا وليك وابن بنت نبيك المسمى باسم رسولك صلى الله عليه وآله، حتى لا يظفر بشيء من الباطل إلا مزقه، ويحق الحق ويحققه، واجعله اللهم مفزعا لمظلوم عبادك، وناصرا لمن لا يجد له ناصرا غيرك، ومجددا لما عطل من أحكام كتابك، ومشيدا لما ورد من أعلام دينك وسنن نبيك صلى الله عليه وآله، واجعله اللهم ممن حصنته من بأس المعتدين. اللهم وسر نبيك محمدا صلى الله عليه وآله برؤيته ومن تبعه على دعوته، وارحم استكانتنا بعده. اللهم اكشف هذه الغمة عن هذه الأمة بحضوره، وعجل لنا ظهوره، إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا، برحمتك يا أرحم الراحمين. العجل يا مولاي يا صاحب الزمان،